खुदा यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। आज मैं आपके साथ हिज्जी नबी की किताब पढ़ूंगी। हिज्जी की किताब में खुदावन ने छोटे छोटे पैगाम कबल अज मसीह में हिज्जी नबी की मार्फत दिए। लोग असीरी से वापस आ गए थे और उन्हें इसराइल में रहते बसते चंद साल हो चुके थे, मगर हैकल अभी तक खंडर थी। ये पैगाम उम्मत के सरदारों को उभारते हैं, उनके दिल में तहरीक पैदा करते हैं कि हैकल को नए सिरे से तामीर करें, और खुदावंद वादा करता है कि मुस्तकबिल में इस बहाल और पाकशुदा उम्मत को खुशहाली, अमन और चैन बख्शेगा। हिज्जी उसका पहला बाब, हैकल की तामीर नौ के लिए खुदावंद का हुक्म। दारा बादशाह की सल्तनत के दूसरे बरस के छठे महीने की पहली तारीख को यहूदा के नाज़म जरबाबल बिन सलैतियल और सरदार काहिन यशवा बिन यहोसिदक को हिज्जी नबी की मार्फत खुदावंद का कलाम पहुंचा कि रब्बुल फाज यूं फरमाता है कि ये लोग कहते हैं अभी खुदावंद के घर की तामीर का वक्त नहीं आया। तब खुदावंद का कलाम हिज्जी नबी की मार्फत पहुंचा कि क्या तुम्हारे लिए मुस्कफ घरों में रहने का वक्त है, जबकि ये घर वीरान पड़ा है। और अब रब्बुल फाज यूं फरमाता है कि तुम अपनी रवश पर गौर करो। तुमने बहुत सा बोया पर थोड़ा काटा, तुम खाते हो पर आसूदा नहीं होते, तुम पीते हो पर प्यास नहीं बुझती, तुम कपड़े पहनते हो पर गर्म नहीं होते, और मजदूर अपनी मजदूरी सुराखदार थैली में जमा करता है। रब्बुल फाज यूं फरमाता है कि अपनी रवश पर गौर करो, पहाड़ों से लकड़ी लाकर ये घर तामीर करो, और मैं इससे खुश होऊंगा और मेरी तमजीद होगी। खुदावंद फरमाता है, तुमने बहुत की उम्मीद रखी और देखो थोड़ा मिला, और जब तुम उसे अपने घर में लाए तो मैंने उसे उड़ा दिया। रब्बुल फाज फरमाता है, क्यों? इसलिए कि मेरा घर वीरान है और तुम में से हर एक अपने घर को दौड़ा चला जाता है। इसलिए ना आसमान से ओस गिरती है और ना जमीन अपना हासिल देती है। और मैंने खुश्क साली को तलब किया कि मुल्क और पहाड़ों पर और अनाज और नई मै और तेल और जमीन की सब पैदावार पर और इंसान और हैवान पर और हाथ की सारी मेहनत पर आए। लोग खुदावंद के हुक्म की तामील करते हैं। तब जरबाबल बिन सलैतियल और सरदार काहन यशवा बिन यहू सिदक और लोगों का सब बकिया खुदावंद अपने खुदा के कलाम और उसके भेजे हुए हिज्जी नबी की बातों के शिनवा हुए, और लोग खुदावंद के हजूर तरसान हुए। तब खुदावंद के पैगंबर हिज्जी ने खुदावंद का पैगाम उन लोगों को सुनाया कि खुदावंद फरमाता है कि मैं तुम्हारे साथ हूँ। फिर खुदावंद ने यहूदा के नाज़म जरबाबल बिन सलैतियल की और सरदार काहिन यशवा बिन यहोसिदक की और लोगों के बकिया की रूह को तरगीब दी। पास वो आकर रब्बुल फाज अपने खुदा के घर की तामीर में मशगूल हुए। और ये वाक़या दारा बादशाह की सल्तनत के दूसरे बरस के छठे महीने की 24 तारीख का है। नई हैकल की शानो शौकत। हिज्जी उसका दूसरा बाब, नई हैकल की शानो शौकत। 7वें महीने की 21 तारीख को खुदावंद का कलाम हिज्जी नबी की मार्फत पहुंचा कि यहूदा के नाज़म जरबाबल बिन सलैतियल, सरदार काहिन यशवा बिन यहोसिदक और लोगों के बकिया से यूं कह कि तुम में से किसने इस हैकल की पहली रौनक को देखा और अब कैसी दिखाई देती है? क्या ये तुम्हारी नजर में नाचीज नहीं? लेकिन आए जरबाबल, हौसला रख, और आए मुल्क के सब लोगों, हौसला रखो। खुदावंद फरमाता है, और काम करो क्योंकि मैं तुम्हारे साथ हूँ। रब्बुल फाज फरमाता है, मिस्र से निकलते वक्त मैंने तुमसे जो अहद किया था उसके मुताबिक मेरी वो रूह
تمہارے ساتھ رہتی ہے، ہمت نہ ہارو، کیونکہ رب الفاظ یوں فرماتا ہے کہ میں تھوڑی دیر میں پھر ایک بار آسمان و زمین اور بحر و بر کو ہلا دوں گا، میں سب قوموں کو ہلا دوں گا اور ان کی مرغوب چیزیں آئیں گی، اور میں اس گھر کو جلال سے معمور کروں گا۔ رب الفاظ فرماتا ہے، چاندی میری ہے اور سونا میرا ہے۔ رب الفاظ فرماتا ہے، اس پچھلے گھر کی رونق پہلے گھر کی رونق سے زیادہ ہوگی۔ رب الفاظ فرماتا ہے، اور میں اس مکان میں سلامتی بخشوں گا۔ رب الفاظ فرماتا ہے، نبی کاہنوں سے مشورہ کرتا ہے، اور دارا بادشاہ کی سلطنت کے دوسرے سال کے 9ویں مہینے کی 24ویں تاریخ کو خداوند کا کلام حجی نبی کی معرفت پہنچا کہ رب الفاظ یوں فرماتا ہے کہ شریعت کی بابت کاہنوں سے دریافت کر، اور اگر کوئی پاک گوشت کو اپنے لباس کے دامن میں لیے جاتا ہو اور اس کا دامن روٹی یا دال یا مے یا تیل یا کسی طرح کے کھانے کی چیز کو چھو جائے تو کیا وہ چیز پاک ہو جائے گی؟ کاہنوں نے جواب دیا، ہرگز نہیں۔ پھر حجی نے پوچھا کہ اگر کوئی کسی مردہ کو چھونے سے ناپاک ہو گیا ہو اور ان میں سے کسی چیز کو چھوئے تو کیا وہ ناپاک ہو جائے گی؟ کاہنوں نے جواب دیا، ضرور ناپاک ہو جائے گی۔ پھر حجی نے کہا، خداوند فرماتا ہے، میری نظر میں ان لوگوں اور اس قوم اور ان کے اعمال کا یہی حال ہے، اور جو کچھ اس جگہ گزرانتے ہیں ناپاک ہے۔ خداوند برکت کا وعدہ کرتا ہے، پس اب اور آئندہ کو اس وقت کا خیال رکھو جب ابھی خداوند کی ہیکل کا پتھر پر پتھر نہ رکھا گیا تھا، اور اس تمام زمانہ میں جب کوئی 20 پیمانوں کی آس رکھتا تو 10 ہی ملتے تھے، اور جب کوئی مے کے حوض سے 50 پیمانے نکالنے جاتا تو 20 ہی نکلتے تھے۔ اور میں نے تم کو تمہارے سب کاموں میں باد سموم اور گیروئی اور اولوں سے مارا، پر تم میری طرف رجوع نہ لائے۔ خداوند فرماتا ہے، اب اور آئندہ اس کا خیال رکھو، آج خداوند کی ہیکل کی بنیاد کے ڈالے جانے یعنی 9ویں مہینے کی 24ویں تاریخ سے اس کا خیال رکھو۔ کیا اس وقت بیج کھتے میں ہیں؟ ابھی تو تاک اور انجیر اور انار اور زیتون میں پھل نہیں لگا، آج ہی سے میں تم کو برکت دوں گا۔ زربابل کے ساتھ خداوند کا وعدہ۔ پھر اسی مہینے کی 24ویں تاریخ کو خداوند کا کلام حجی نبی پر نازل ہوا کہ یہودا کے ناظم زربابل سے کہہ دے کہ میں آسمان اور زمین کو ہلاؤں گا اور سلطنتوں کے تخت الٹ دوں گا اور قوموں کی سلطنتوں کی توانائی نیست کر دوں گا، اور رتھوں کو سواروں سمیت الٹ دوں گا، اور گھوڑے اور ان کے سوار گر جائیں گے، اور ہر شخص اپنے بھائی کی تلوار سے قتل ہوگا۔ رب الفاظ فرماتا ہے، آئے میرے خادم زربابل صلاتیل، اسی روز میں تجھے لوں گا، خداوند فرماتا ہے، اور نگین ٹھہراؤں گا، کیونکہ میں نے تجھے برگزیدہ کیا ہے۔ رب الفاظ فرماتا ہے، آمین۔